पटवारी कम पड़ गए, तादाद बढ़ाने का फैसला किया गया है। जी हां, खबर आपको दे रहे हैं कि इस्लामाबाद में पटवारी कम पड़ गए हैं और ये तादाद बढ़ाने का फैसला किया गया है, यानी नई भर्तियां करने का फैसला हुआ है। ये खबर है इस्लामाबाद के पटवार सर्कल से मुतालिक, रेवेन्यू डिपार्टमेंट से मुतालिक कि इस्लामाबाद में पटवारी कम पड़ गए हैं और उन जो खाली पोस्टें हैं उन पर नई भर्तियों का फैसला किया गया है। इससे जुड़ी एक और बड़ी खौफनाक खबर है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे कि इस्लामाबाद के जो पटवार सर्कल्स हैं वहाँ पर प्राइवेट लोग गैर कानूनी तौर पर काम करते हैं और इस काम के दौरान रिश्वत, करप्शन का बाजार भी सरगर्म रहता है। और ये एक रिपोर्ट इस पे तैयार की गई है, खुफिया रिपोर्ट, और वो अदालत में जमा कराई गई है। तमाम तर तफसीलात क्या हैं इस मुतालिक आपको आगाह करेंगे, मुकम्मल तफसील के साथ ये तमाम कहानी बताएंगे। तो शुरू करते हैं कि एक केस आया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जिसमें सवाल ये सामने आया कि इस्लामाबाद के जो पटवार सर्कल्स हैं, बल्कि रेवेन्यू डिपार्टमेंट जो है पूरा, उसमें लोगों की सीट्स वेकेंट हैं, पटवारी नहीं है, इसके अलावा गर्दावर भी नहीं है और दीगर जो अमला होता है नीचे के ग्रेड्स का, उन पोस्ट पर भी भर्तियां नहीं हुई। तो इसलिए तादाद कम है और अदालत के सामने ये मामला भी रखा गया कि चूँकि पटवार सर्कल्स में तादाद कम है, पटवारी तक मौजूद नहीं है, तो वहाँ पे प्राइवेट लोग बैठते हैं, या जो पटवारी मौजूद भी हैं उन्होंने अपने मुंशी रखे हुए हैं, वो खुद मौजूद नहीं होते काम पे उस तरह से। और ये एक अलमिया भी है, ये बात बार बार सामने आती रही, ना सिर्फ इस्लामाबाद बल्कि सूबों में भी ये इशू बारहा सामने आया। लेकिन स्पेसिफिकली अब इस्लामाबाद की हद तक इसमें अब ये डेवलपमेंट सामने आई है कि जब ये केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आया तो उस पर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने समाअतों का आगाज़ किया, और जब ये प्रोसेस आगे बढ़ा और अदालत के सामने जब ये रखा गया कि प्राइवेट लोग जो मुंशी के तौर पे काम करते हैं और वो लोग जो अपना जेन्युइन काम, असल काम कराने के लिए आते हैं, तो उनसे भी रिश्वत का तकाजा किया जाता है, करप्शन भरपूर होती है। तो इस पर अदालत ने अब वो दूसरा पहलू तो एक साइड पे रख दें, लेकिन जो प्राइवेट लोग हैं क्या वो गैर कानूनी तौर पर पटवार सर्कल्स में काम कर रहे हैं या नहीं, इस पर एक इंक्वायरी का ऑर्डर किया, इसको इन्वेस्टिगेट करने का ऑर्डर किया। और अदालत को ये बताया गया कि इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर जो है, एक असिस्टेंट कमिश्नर को मुकर्रर किया गया है, असिस्टेंट कमिश्नर इंडस्ट्रियल एरिया को, कि वो इस मामले को इन्वेस्टिगेट करेंगे और ये बताएंगे कि क्या प्राइवेट लोग गैर कानूनी तौर पर अनऑफिशियली पटवार सर्कल्स में काम कर रहे हैं या नहीं। अभी तक 4 माह गुजर चुके हैं, वो रिपोर्ट तो ताहाल तैयार नहीं हो सकी और ये इंक्वायरी जो है ये कंप्लीट नहीं की जा सकी। लेकिन जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने स्टेट काउंसिल मलिक अब्दुल रहमान को ये ऑर्डर किया था कि आप भी अपने तौर पर इसको इंक्वायर कराएं और वो इंक्वायरी रिपोर्ट अदालत के सामने रखें। तो अब जो आखिरी समाअत हुई उस पर अदालत के सामने एक रिपोर्ट पेश की गई है, जिसमें इस बात की तस्दीक कर दी गई है कि इस्लामाबाद के पटवार सर्कल्स जो हैं वहाँ पे प्राइवेट लोग बैठते हैं, गैर कानूनी तौर पर काम करते हैं। और हमारे ज़राए ये बताते हैं कि उस रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि इस तमाम अमल में रिश्वत का अमल भी मौजूद है, करप्शन भी की जाती है। इसी पर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की अदालत में जब आखिरी समाअत हुई तो उन्होंने ये रिमार्क्स भी दिए कि क्या डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद, जिसके अंडर ये रेवेन्यू डिपार्टमेंट में ये तमाम ऑफिसर्स आते हैं, क्या उनको मालूम नहीं है कि उनके इदारे में उनका मातहत जो अफसर है, जो शख्स है, कौन सा शख्स करप्ट है, क्या उनको मालूम नहीं है। उन्हें इस अदालत में रिपोर्ट आने की बजाय खुद से इस पर कार्रवाई कर लेनी चाहिए। और इस पर मज़ीद उन्होंने ये कहा कि हमें मालूम है कि अदलिया में कौन सा जज करप्ट है, मैं बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने ये रिमार्क्स दिए और साथ ही ये भी कहा था कि इससे मिलता जुलता एक केस जिसमें ज़मीन का एक मामला था, उस पर अदालती ऑर्डर पर ताहाल अमल दरामद नहीं हुआ। तो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा था कि मैं चीफ कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद को अदालत में बुलाकर 2 मिनट में कानून सिखा दूंगा। ये पता है मुझे
کہ یہ سارا کام کس طرح سے چل رہا ہوتا ہے، پروسیس کیا ہوتا ہے اور کہاں کہاں خرابیاں موجود ہیں، بلکہ اس حد تک بھی جج صاحب نے کہا تھا کہ ان کا بس نہیں چلتا کہ یہ رشوت کو لیگلائز کر دیں اور اس کا استعمال اس طرح سے شروع کر دیا جائے۔ تو اب ایک تو آپ کو یہ بتایا کہ اسلام آباد میں پٹوار سرکلز میں پرائیویٹ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، غیر قانونی طور پر وہ پٹوار سرکلز جو کہ سرکاری آفیسز ہوتے ہیں ان میں غیر قانونی طور پر کام کرتے ہیں۔ دوسری خبر یہ ہے کہ اسلام آباد کے جو پٹوار سرکلز ہیں وہاں پہ پٹواریوں کی کمی ہے، اس کے علاوہ دیگر سٹاف کی کمی ہے، تو اس کے لیے پروسیس انیشیٹ کرنے کا بھی آرڈر کر دیا گیا ہے۔ عدالت کو اس سے پہلے بتایا گیا تھا کہ ہم خود سے یہ پروسیس انیشیٹ نہیں کر سکتے، فیڈرل گورنمنٹ نے اس پہ رولز کو نوٹیفائی کرنا ہے، نئے رولز بننے ہیں، اور جو نیٹی گریٹیز اس کی تھیں اور جو ایمبیگوٹیز سارے پروسیس میں تھی وہ کورٹ کے سامنے رکھی گئیں، یہ ڈائریکشنز ایشو کی گئیں وفاقی حکومت کو، اور اب عدالت کے سامنے ڈپٹی سیکرٹری وزارت داخلہ پیش ہوئے اور انہوں نے بتایا کہ فیڈرل گورنمنٹ نے یہ نئے رولز جو ہیں وہ نوٹیفائی کر دیے ہیں اور ان نئے رولز کے تحت اب یہ بھرتیاں کی جا سکتی ہیں۔ تو عدالت نے ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کو یہ آرڈر کیا ہے کہ وہ اس پروسیس کو انیشیٹ کریں۔ یہ بھرتیاں جو ہیں یہ گریڈ 1 کی ہیں، گریڈ 1 سے 2 کی بی پی ایس کی جو ہیں یہ لوکل لوگوں کی ہونی ہیں۔ اسلام آباد کے لوگوں کو بھرتی کیا جانا ہے 100%، اور جو بی پی ایس 3 to 5 ہیں اس میں 50% اسلام آباد کے ڈومیسائل ہولڈرز ہوں گے، اور جو 6 to 15 ہیں اس میں بھی 50% اسلام آباد کے، اور دیگر جو ہے وہ باقی صوبوں سے یا میرٹ پہ جیسے بھی وہ لسٹ بنتی ہے اس پہ بھرتیاں کی جائیں گی۔ اب اس میں کورٹ نے یہ آرڈر کیا ہے کہ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد اس پروسیس میں جو اس کی کنکلوژن تک کا جو ٹائم ہے وہ ٹائم فریم ایک عدالت کے سامنے رکھ دیں، عدالت کو بتا دیں، اور اس کی ایک رپورٹ بنائیں گے، اور اب وہ نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ جو کہ منڈے کو ہے اس میں کورٹ نے ایک پروپوز پلان ڈپٹی کمشنر اسلام آباد سے طلب کر لیا ہے کہ وہ مجوزہ جو بھی پلان ہے اس کے مطابق بتا دیں کہ یہ پروسیس کب تک ختم ہونا ہے۔ اب جو غیر قانونی طور پر کام کرنے والے اشخاص سے متعلق معاملہ ہے اس کے لیے آج کورٹ میں جو لاسٹ ڈیٹ تھی اس پہ نائب تحصیلدار اسلام آباد پیش ہوئے، اور انہوں نے بتایا کہ ایک آفس آرڈر جاری کیا گیا جس میں اسسٹنٹ کمشنر انڈسٹریل ایریا کو اس کے لیے آفیسر مقرر کیا گیا ہے، انکوائری آفیسر جو اس معاملے کو انویسٹیگیٹ کریں گے۔ تو کورٹ نے نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ جو کہ 11 اگست ہے اس پہ اسسٹنٹ کمشنر انڈسٹریل ایریا کو بھی طلب کیا ہے کہ وہ پیش ہو کر بتائیں کہ جو انکوائری ان کے ذمہ لگائی گئی، انہوں نے انکوائری انیشیٹ کی، وہ اب کس سٹیج پہ ہے اور اب تک اس میں کیا اس میں سٹیپس لیے جا چکے ہیں، کیا ایکشنز لیے جا چکے ہیں، اور یہ انکوائری جو ہے یہ کنکلوڈ کیوں نہیں ہو رہی۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ عدالت کو پیر کے دن بتائی جائیں گی، اور جسٹس محسن اختر کیانی یہ اہم سماعت کریں گے۔ ریونیو ڈپارٹمنٹ کے افسران اور بالخصوص جو پٹوار سرکلز ہیں وہاں کی کرپشن کی داستانیں اور وہاں پہ جو کچھ ہوتا ہے وہ زبان زد عام ہوتا ہے، لیکن اس پر اب یہ جو ایک پروسیس شروع کیا گیا ہے کہ اس عمل کو ختم کیا جائے، اب دیکھتے ہیں کہ یہ پروسیس کہاں جا کر رکتا ہے۔